ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیوریٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔ روک لو روک لو بینر کے پیچھے آ جائیں، ادھر سے آگے نہ جائیں۔ کس طرح آپ کو انتظامیہ کے لوگ کے اس طرح عمل کریں گے، پیچھے آ جائیں، اس طرح نہ جائیں، ادھر ہو جائیں، پیچھے بینر کے پیچھے آ جائیں۔ سرکار کے نوکر ہے وفادار رہیں گے، سرکار کے نوکر ہے وفادار رہیں گے، اور جو نوکر بن کے ہاتھ اٹھانے والے سرکار کے نوکر ہے وفادار رہیں گے، جب تک جیے یہ صاحب کردار رہیں گے، جب تک جیے یہ صاحب کردار رہیں گے، باطل سے سدا برسر بیکار رہیں گے، ارے کٹ جائیں گے مر جائیں گے مٹ جائیں گے لیکن، کٹ جائیں گے مر جائیں گے مٹ جائیں گے لیکن، سرکار مدینہ کے وفادار رہیں گے۔ لبیک یا لبیک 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 یا رسول اللہ، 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 لبیک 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 یا رسول اللہ۔ پیچھے آ جائیں، آگے نہ جائیں۔ ہلو، ہم فلائی اوور چڑھنے لگے ہیں، فلائی اوور۔ نعرہ تکبیر، پیچھے لگا بیٹا کا نعرہ رسالت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، آقا تیری ناموس کی خاطر دل بھی حاضر جان بھی حاضر، آقا تیری ناموس کی خاطر، آقا تیری ناموس کی خاطر، آقا تیری ناموس کی خاطر، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ میں جس کے ہاتھ نیچے وہ ہاتھ نیچے نہ کرے، ہاتھ اٹھا کے بولو تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، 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 لبیک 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 یا رسول اللہ۔ اور آپ سب کی آواز ہے لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ یہ سائیڈوں پہ جتنے بھی جوان محمد عربی پر ایمان رکھنے والے ہو، نکلو آؤ، اس وفاداری رسول کے قافلے میں شریک ہو جاؤ۔ کل قبر میں نبی کی پہچان تم نے کرنی ہے۔ آؤ اس محمد عربی کی حرمت کے لیے کچھ قدم چلو، نکلو دکانوں سے، نکلو گھروں سے، چھوڑو کاروبار، آؤ زندہ باد۔
सकता है इंतजामिया की जानब से यहाँ पर, क्योंकि आपको धमकी दी गई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हम बैठे हैं, हमें तो कोई पता ही नहीं है क्या उन्होंने धमकी दी है। अब किसी के चेहरे पर आपको कोई परेशानी है? वो खुद कमीने हैं, बदमाश हैं, गुंडे हैं, सुन्ना की गुंडागर्दी से हम यहाँ उठ से जाएंगे और अपने महबूब अलैहिस्सलाम की खत्म नबूवत पर बुज़दिली दिखाकर भाग जाएंगे। हमें ऐसी जिंदगी की जरूरत नहीं है। आज नहीं तो कल जाना है, कम अज कम सुरखरू होकर तो जाएं। उम्मत को मार के चले जाए, मौलवी अपनी जिंदगी बचा कर चले गए। ऐसे नहीं होगा। हम यहाँ बैठे हैं और हमें नहीं पता अल्टीमेटम उन्होंने ट्रंप को दिया है या मोदी को दिया है। हम तो ये मोहम्मद अरबी के गुलामों को तो पता भी नहीं है जी। अच्छा, चूंकि आज भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानब से जो अहकाम जारी किए गए ऑपरेशन, उसमें यह कहा गया है कि बजाय इसके कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकाम को दरनाके शुल्ता मानते, अदालत की अदलिया की तौहीन की गई। ऐसी क्या तौहीन की गई? वो बताए ना कौन सी तौहीन हुई है उनकी। ये रसूलुल्लाह की खत्म नबूवत पर हमला हुआ, उस वक्त तो अदलिया नहीं बोली, यहीं बैठे थे। हम लाहौर से चलकर यहाँ आए तो यही हाई कोर्ट भी था, सुप्रीम कोर्ट भी था। तो कौन सी अदलिया की तौहीन हो गई है जिसकी वजह से वो परेशान है? हमने तो कभी किसी की बात नहीं की है। हमें तो कोई फुर्सत ही नहीं है किसी और तरफ बात करने की। हम तो इन्हें जाना इन्हें माना, न रखा गैर उसे काम, लिल्लाह अलहम्द, मैं दुनिया से हदीस रिजवी साहब जिस वजीर कानून का इस्तीफे का मुतालबा कर रहे हैं, कल सीनेट में जब उन्होंने अपनी तकरीर कर रहे थे तो उन्होंने बड़े आजिज़ी से इंसारी से ये कहा कि जी देखें, मुझे ये मंसूब किया जा रहा है कि मैंने तरमीम की, अल्लाह मुझे बजाय नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में या इस आइनी जो खत्म नबूवत तरमीम में करने का अल्लाह ताला मुझे हिम्मत ना दे, मुझे ये इल्ज़ाम दिया जा रहा है। अगर जो आपके जाहिद हामिद साहब भी कह रहे हैं कि मैं इसमें मुलव्वस नहीं था, तो फिर कौन था, किसके कहने पर ये आइनी तरमीम हुई? अगर वो रो रहे हैं कि भाई उन्होंने कुछ नहीं किया तो फिर बताएं किसने करवाया उनसे, उसका नाम ले ले, उनकी जान छूट जाए। अच्छा, आपका मतलब आखिरी यही मुतालबा है कि जब तक जाहिद अहमद और राना सनाउल्लाह इस्तीफा नहीं देते, आपने यही पे डटे रहना है? हुकूमत की जानब से कुछ भी हो जाए, नहीं, ताकत उनकी जरूरत ही नहीं है। यहाँ उनके तो वैसे टांगे कांप रही हैं, उनको पता ही नहीं है किन से वास्ता पड़ना है उनका। जी नाज़रीन, जैसा देखा यहाँ पे अमीर तहरीक